बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ये कुछ दिनों से मैं देख रहा हूँ ये जो यूएई ने इसराइल को तस्लीम किया है, इस टॉपिक पे मैं आज बात करना चाहूँगा। सऊदी अरब से भी एक बयान आया है और एक बयान जो है वो यूएई से भी आया है। यूएई का ये कहना है कि हमने बड़े जुर्रतमंदाना फ़ैसला किया है, और ये जुर्रत जो वाली बात है ना, ये जुर्रत उन्होंने किसको दिखाई है? ये पाकिस्तान को दिखाई है, और ये जुर्रत उन्होंने सब मुसलमानों को दिखाई है। और ये जुर्रत ही नहीं बल्कि उल्टे चपेट की एक थप्पड़ मारा है हम सब मुसलमानों को। इन्होंने बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बना ली हैं। अब ऊपर बड़ी बिल्डिंगों के ऊपर जब खड़े हो जाते हैं ना, तो इनको फ़लस्तीन के जो बच्चे हैं उनका खून इनको नज़र नहीं आता। तो इन्होंने इतनी बड़ी तरक्की कर ली है, अभी इनकी जो भूख है वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। बाकी जो मैं ये कहना चाहता हूँ यहाँ पर, ये जो सऊदी अरब ने हमसे पैसे वापस मांगे हैं, ये तो मेरे ख्याल में ये अच्छी बात है, हमें नाराज़ नहीं होना चाहिए। कुछ पाकिस्तानी भाई हमसे नाराज़ हो रहे हैं, हालांकि हम अगर इनको पैसे वापस कर देंगे तो हमारी जान छूट जाएगी इनसे। हमारी जान छूट जाए तो बेहतर यही है, हम खुद मुख्तियार होना चाहते हैं अब। तो मेरा ये ख्याल है, सऊदी अरब के अंदर और दुबई के अंदर जितने भी हमारे मुसलमान भाई रहते हैं, ख़ास तौर पे जो पाकिस्तानी हैं, मेरी उनसे गुजारिश एक ही है, अगर हम खुद मुख्तियार होना चाहते हैं, कश्मीर को आज़ाद करवाना चाहते हैं, फ़लस्तीन को आज़ाद करवाना चाहते हैं, उसके लिए हमें खुद स्टैंड लेना पड़ेगा। हर एक चीज़ गवर्नमेंट के ऊपर हमें नहीं छोड़नी चाहिए। जिस बंदे से जो हो सकता है, जितना हो सकता है, वो अपने पैसे, अपना बजट बनाए, साल में 6 महीने में, 2 साल में, जितनी जल्दी हो सकता है वो इस मुल्क को छोड़ दे। पाकिस्तान में, अपने मुल्क में आकर आप लोग 2-3 साल कमाएं, उसके बाद आकर आप छोटा मोटा कोई कारोबार कर ले, तुर्की में चले जाएं, किसी और मुल्क में चले जाएं। अब ये लोग हमें कमी समझने लग गए हैं, तो अब इनको ना उम्मत के नाम पर ये लोग कुछ करना नहीं चाह रहे। ये लोग हमारे सियासतदानों को, हमारे जो भी सहाफ़ी हैं, जर्नलिस्ट हैं, उनको ये अब बिठाकर अपने उसके अंदर, मीटिंग के अंदर, ये बार बार कहते हैं कि यार तुम लोगों ने ये क्या उम्मत वाला मसला लगा के रखा हुआ है। अब इनकी ज़रूरियात पूरा होने का नाम नहीं ले रही। बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बन गई, इतनी ज़्यादा तरक्की कर ली, उसके बावजूद अब इनका पेट नहीं भर रहा। अब ये फ़लस्तीन के नाम पर मज़ीद कुछ अपने मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, और ये लोग कहते हैं, दुबई वाले और सऊदी अरबिया वाले, हमने ये जो कुछ किया है ये हमने फ़लस्तीन की भले के लिए किया है। अरे यार, फ़लस्तीन वाले लोग तुम इस फैसले से खुश नहीं है, तुम्हारे फैसले से, और तुम लोग फ़लस्तीन का नाम इस्तेमाल कर रहे हो। तुम लोग अजाब हो फ़लस्तीन के लिए, वो लोग तुम्हें गालियाँ दे रहे हैं। तुम लोग मुस्लिम उम्मत के नाम पर सिर्फ हमें भी बेवकूफ़ बना रहे हो, और फ़लस्तीन के पीठ पीछे भी छुरा घोंपा है। मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहता हूँ, कश्मीर और फ़लस्तीन के लिए हमें अगर पूरी दुनिया से ख़तरा लेना पड़ा तो हम ख़तरा लेंगे इंशाल्लाह, और हर सूरत लेंगे, और बहुत जल्द हम लोग तुम लोगों से जान छुड़ाएंगे। तुम्हारे इस चुंगल से हम निकलेंगे, क्योंकि हम लोगों ने जो तुम पर भरोसा किया था वो आप लोगों ने हमारे पीठ पीछे छुरा घोंपा है। मैं ये कहना चाहता हूँ, अगर तुम लोग ये क्या चाहते हो, अक्सर लोग ये कहते हैं कि यार हमें सहूलतें अमेरिका वाली चाहिए। अगर आप लोगों को अमेरिका वाली सहूलतें चाहिए तो फिर आपको कुर्बानी देनी पड़ेगी, आपको खुद को कुछ करना पड़ेगा। अगर सब चीज़ें आप लोग कहते हो कि हम काम कोई ना करें, सहूलत अमेरिका वाली हो, ऐसा कभी भी नहीं होगा। आप लोग आज़ाद नहीं हो सकते। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप खुद स्टैंड ले। जब आप खुद कुछ करना चाहेंगे तो आपकी गवर्नमेंट आपको सपोर्ट करेगी। इसीलिए गवर्नमेंट को अब आवाम की ज़रूरत है। जब कोई भी दुबई के अंदर और सऊदीया के अंदर कोई भी मुसलमान बाईकाट करने की कोशिश करेगा, वो हिम्मत करेगा कि अब हम यहाँ से जा रहे हैं क्योंकि ये लोग हमें ग़ुलाम समझते, तो ये एक बहुत अच्छा मैसेज जाएगा दुबई को और सऊदी अरेबिया को। तो मैं यहाँ पर यही कहना चाहता हूँ कि सऊदी अरेबिया ने यह कहा है कि हमने कभी पाकिस्तान को ना अकेला छोड़ा है ना छोड़ेंगे। भाई, आप लोग हमें अकेला छोड़ दो, खुदा के वास्ते हमें अकेला छोड़ दो। बाकी रही बात इसकी, आप लोग जो कहते हैं कि हम इनको कभी अकेला ना छोड़ा है ना छोड़ेंगे, मैं यहाँ पर फिर बात यही दोहराना चाहूँगा। आप लोगों को अब हमें, आप लोगों को सपोर्ट की ज़रूरत है। हमें किसी किस्म की सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है, सऊदी अरेबिया की किसी किस्म की सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है इस टाइम। अगर स्टेटमेंट की, अच्छी स्टेटमेंट की, आपकी सपोर्ट, अगर कोई हम ऐसी स्टेटमेंट दे जिसमें आपकी सपोर्ट की हम मैसेज दें, हम कोई भी ऐसा मैसेज नहीं देना चाहते। आपको ऐसी ज़रूरत है सपोर्ट की, हमें कोई ज़रूरत नहीं है। आप लोगों ने अपना हाथ छुड़ा लिया हमसे, और हम भी आपसे अपना हाथ छुड़ाना चाहते हैं। हम उम्मत मुस्लिम के लिए इंशाल्लाह ये फ़ैसला करेंगे, इसराइल को कभी तस्लीम नहीं करेंगे, और आप लोगों ने जो करना था वो कर गुजरे।
آپ لوگ اپنے مفاد کے لیے کیا، نہ فلسطین کے لیے نہ مسلمانوں کے لیے کیا ہے. اور تم لوگوں نے OIC یہ جو آرمی بنا کے رکھی ہوئی ہے نا 42 ملکوں کی یا جتنے بھی ملک ہیں، یہ لوگ صرف اور صرف امت مسلمہ کے ساتھ دھوکہ ہے. اگر مسلمان فلسطین اور کشمیریوں کے ساتھ اگر کسی نے سب سے زیادہ دھوکہ کیا ہے اور اگر کسی نے سب سے زیادہ نقصان پہنچایا ہے تو وہ مسلمان ملکوں نے پہنچایا ہے. خاص طور پر جو عرب ملک ہیں انہوں نے پہنچایا ان کو نقصان. اتنا یہودیوں نے نہیں پہنچایا، اتنا کافروں نے نہیں پہنچایا جتنا کہ عرب ملکوں نے پہنچایا. ان کے غلط فیصلے ان کو لے ڈوبے ہیں. تو الحمدللہ ہم یہ کہنا چاہتا ہوں، انہوں نے امریکہ کو بٹھا کے رکھا ہوا ہے اسلامی آرمی کے نام پر، جو بھی انہوں نے گروپ بنایا ہوا ہے. دراصل شیطان کو بٹھایا ہوا انہوں نے رکھوالی کے لیے. کبھی بھی جب تک امریکہ بیٹھا ہوا اپنے مفاد کے لیے بیٹھا ہوا ہے، اور وہ اپنے جتنے بھی اس کے اتحادی اس کے مفاد کے لیے بیٹھا ہوا، وہ انڈیا کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے بیٹھا ہوا، خود کو اور اسرائیل کو اور ان سب یہودیوں ملکوں کو، جتنے بھی غیر مسلم ملک ہیں ان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے. اگر اسلامی فوج ہے، امریکہ کہاں سے آ گیا اسلامی کنٹری؟ اس کو کس لیے بٹھایا ہوا ہے OIC کے اندر؟ کس لیے بٹھایا ہوا ہے اسلامک آرمی کے اندر؟ یہ سارا کے سارا دھوکہ ہے. میں یہاں پر صرف یہی کہنا چاہتا ہوں، آپ لوگوں کو ہماری سپورٹ کی ضرورت ہے، ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے. میرا یہ جو میسیج ہے یہ دبئی کے لیے ہے اور سعودی عربیہ کے لیے ہے. اور میری پاکستانیوں سے یہی اپیل ہے کہ آپ لوگ بائیکاٹ کریں، اپنے ملک کے اندر آئیں، اور تاکہ ان لوگوں کو میسج ملے. جب تک ہماری عوام سعودی عربیہ میں دبئی میں کام کرتی ہے، یہ لوگ ہماری حکمرانوں کو بلیک میل کرتے رہیں گے. ان کا بائیکاٹ کریں، سال 2 سال کے اندر پیسے جمع کریں اور اپنے ملک کے اندر آ کر اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم گزاریں اور اپنا چھوٹا موٹا کاروبار کریں. بائیکاٹ کریں، ترکی میں چلے جائیں، کسی اور ملک میں چلے جائیں، ملیشیا میں چلے جائیں. ملیشیا ہمارا ایک بہت اچھا دوست ہے. میں ملیشیا کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہوں گا اور ترکی کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہوں گا. میرا میسج کشمیریوں کے لیے یہی ہے، ہم آپ لوگوں کی آزادی کے لیے، فلسطین کی آزادی کے لیے پوری دنیا سے خطرہ مول لیں گے. اور میرا یہ میسج ہے انشاءاللہ تعالی بہت جلد، 15 سال 20 سال 30 سال، بہت جلد، جتنی جلدی ہو سکے گا ہم سعودی عربیہ سے دبئی سے اپنی جان چھڑا لیں گے. کیونکہ اب تم لوگوں کی دوستی جو ہے نا وہ یہودیوں کے ساتھ ہونے جا رہی ہے. اور ڈاکٹر اسرار احمد ہمیشہ بار بار یہی کہتے تھے، ان کی کئی پیشن گوئیاں پوری ہو چکی ہیں. اور حدیث کے اندر جو کچھ بھی لکھا گیا تھا آج وہ پورا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. میں آپ لوگوں کو یہی کہتا ہوں، جو لوگ حدیث کے اوپر بلیو کرتے ہیں، یقین رکھتے ہیں، ان کو اب یہ بات پوری سمجھ لینی چاہیے کہ ہم صحیح راستے پر ہیں، ہم صحیح راستے پر جا رہے ہیں، ہمیں کسی قسم کی ضرورت نہیں ہے. یہ لوگ حدیث کو، کچھ لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو صرف قرآن شریف کو مانتے ہیں، حدیث کو نہیں مانتے، یہ کچھ چیزوں کو اگنور کرتے ہیں. بس میں ان کو یہی کہنا چاہتا ہوں، اب یہ اسی حدیث کا سہارا لے کر اب یہودیوں کو اب اچھا میسج، لوگوں کو یہ میسج دینے کہ یہودی اچھے ہیں. اب اس طریقے سے کچھ مولوی فتوے دے رہے ہیں سعودی عرب کے اندر. تو میں آپ کو یہی کہنا چاہتا ہوں، اسلام کا ہمیشہ سے استعمال کیا جا رہا ہے. خدا کے لیے آپ لوگ خود سمجھنے کی کوشش کریں اور اپنے ملک کو سپورٹ کی ضرورت ہے، اس کو سپورٹ کریں. یہ ورنہ ہماری گورنمنٹ کو بلیک میل کرتے رہیں گے. اگر آپ لوگ اچھے مسلمان ہیں تو اچھے اسلام کے لیے، اچھے کام کے لیے اپنی پاکستان کو سپورٹ کریں خدا کے لیے. اگر آپ لوگ اپنے ملک کو سپورٹ نہیں کریں گے، اپنی آرمی کو، اپنی گورنمنٹ کو سپورٹ نہیں کریں گے، تو اسی طریقے سے ہم چنگل میں پھنستے رہیں گے اور ہم اسلام کے لیے کبھی کچھ نہیں کر پائیں گے. یہ ہمارے اوپر ہے، عام انسان کو میں کہہ رہا ہوں. آپ لوگ خود سٹینڈ لیں، انشاءاللہ تعالی بہت جلد پاکستان بہت مشکل سے نکلے گا، پھر ہم خود لیڈ کریں گے. تھینک یو ویری مچ.